बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की जो हमारी ये वीडियो है ये ना सिर्फ 9th के स्टूडेंट्स के हवाले से है, बल्कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन सब के हवाले से एक मैसेज है जो आप तक पहुंचाना है, आपको देना है। तो इसलिए आपने इस वीडियो को पूरा देखना है, तवज्जो से इस वीडियो को देखना है, सुनना है कि आपको कौन कौन सी अहम अहम बातें जो हैं वो समझाई जा रही हैं। बात हम गैस ही के हवाले से कर रहे हैं, लेकिन कुछ इसमें ऐसी चीजें हैं, कुछ ऐसी बातें हैं जो आपको बताना मकसूद है, इसलिए बात को तवज्जो से आपने समझना है। अगर आप न्यू हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जी हाँ, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को लाजमी क्लिक कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की इत्तला आपको मिल सके। बेल आइकन को लाजमी क्लिक करना है। ये वो घंटी है जिसको बजाने से आपको इत्तला मिलेगी कि नई वीडियो जो है वो चैनल पर आ चुकी है, फिर आप उसको देखेंगे और उससे जो भी तालीमी फायदा है वो आप हासिल कर सकते हैं। हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स जो हैं वो इस हवाले से तालीमी फ़ायदा जो है वो हासिल कर सकें। तो स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हैं, हम अपनी बात को आगे बढ़ाते हैं बग़ैर वक्त ज़ाया किए, क्योंकि इन दिनों में वक्त ही सबसे ज़्यादा कीमती है। वैसे तो वक्त कीमती ही है, लेकिन इन दिनों में ख़ास तौर पर स्टूडेंट्स के लिए जो है ना वक्त वो बहुत कीमती है। इसलिए वक्त को बिल्कुल भी आपने जो है वो इधर उधर नहीं जाने देना। तो आज का जो हमारा टॉपिक है हमारी वीडियो का वो यही है कि गैस और इम्तिहान 2024, यानी जो सालाना इम्तिहान 2024 है, इसमें हम जो गैस दे रहे हैं, हमारी तरफ से जो गैस जो है आप तक पहुंच रहे हैं, इसके हवाले से हमने बात करनी है। सबसे पहले 10th वालों को गैस दिए गए थे, उसके बाद 9th की बारी आई तो 9th वालों को भी गैस जो है वो पहुंचाए जा रहे हैं, बताए जा रहे हैं। तो बच्चे पेपर कर रहे हैं और गैस में जो है वो काफ़ी हद तक जो है वो पेपर ही में से जो गैस ही में से पेपर आ रहा है। लेकिन यहाँ एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा, मैंने कई सारे यहाँ मतलब पेपर निकाले हैं, गैस के प्रिंट हैं, पेपर के प्रिंट हैं, फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, बायोलॉजी के, तो इंग्लिश के, ये सारे मेरे पास यहाँ रखे हुए हैं। ये बुक्स भी पड़ी हैं। इंग्लिश का पेपर कितना आया था उसकी एक अलग जो वीडियो है वो हमने बना दी थी, आप वो देख सकते हैं। इंग्लिश का गैस भी चैनल पर मौजूद है, आप वो चेक कर सकते हैं। तो मुझे जो एक मशवरा दिया गया था, क्योंकि इंसान सीखता रहता है और सीखने का जो मरहला है ये चलता ही रहता है, कि आप जो अपने गैस खुद ही चेक करते हैं और इसकी वीडियो बनाकर शेयर करते हैं, इससे बेहतर है कि वो खुद ही देख ले स्टूडेंट्स। तो आज का जो सबसे मेन जो पैगाम है ना, जो अहम पैगाम है, वो तो ये है कि आप पूरे पंजाब में किसी भी बोर्ड से हैं, आप फैसलाबाद बोर्ड से हैं, आप लाहौर बोर्ड से हैं, आप जी बहावलपुर बोर्ड से हैं, आप मुल्तान बोर्ड से हैं, आप सरगोदा बोर्ड से हैं, आप रावलपिंडी बोर्ड से हैं, आप साहिवाल बोर्ड से हैं, आप गोजरांवाला बोर्ड से हैं, आप डीजी खान बोर्ड से हैं, या आप आज़ाद कश्मीर बोर्ड से हैं। हो सकता है मैंने नाम पूरे लिए हों या मैं कोई भूल भी गया हूं। तो पूरे पंजाब के जितने भी बोर्ड्स हैं, आप किसी भी बोर्ड से हों, आप अपना पेपर उठाएं और हमारा जो बताया हुआ गैस है उसके साथ उसको कंपेयर करें। अब अगर आपको वो सेटिस्फाई करता है गैस, तो फिर लाजमी तौर पर आप हमारी वीडियो को जो है, तमाम वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, उनको बताएं, हमारे चैनल की जो सब्सक्रिप्शंस है इसमें इजाफा कराएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक ये पहुंच सके। क्योंकि आपके पास जब ये सबूत होगा कि भाई ये मेरा पेपर है और ये गैस की वीडियो है, आप इसको चेक करें, कंपेयर करें, हमारा सारे का सारा पेपर उसमें से आया हुआ है। तो ये आज की वीडियो जो है ये एक किस्म की यूं है कि आपने हमारे चैनल के लिए ये काम करना है। मैं आपके लिए कर रहा हूं कि ये गैस इकट्ठे कर रहा हूं, वीडियो बना रहा हूं, आप तक पहुंचा रहा हूं, और जो है पेपर जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स के माशाल्लाह जो है वो फीडबैक भी आ रहे हैं कि पेपर बहुत अच्छे हो रहे हैं। गैस में से आ रहा है, इंग्लिश का गैस था तो उसमें जनाब शार्ट क्वेश्चन दोनों टाइम, फर्स्ट टाइम भी सेकंड टाइम भी उसी गैस में से थे, और कंप्रीहेंशन पैराग्राफ तो दोनों लेटर फर्स्ट टाइम सेकंड टाइम का, तो उसके बाद वो ट्रांसलेशन वाले पैराग्राफ वगैरह वगैरह। इसी तरह केमिस्ट्री का था तो वो जनाब पूरे का पूरा जो है ना वो उसी में से था,
تو بایو کا ہو گیا، تو اب فزکس کا بھی بتا دیا گیا ہے، کل فزکس کا پیپر ہے تو انشاءاللہ وہ بھی اسی طرح ہوگا کہ وہ گیس میں سے ہوگا۔ تو اب یہ اس چینل کی ریکویسٹ ہے آپ سے کہ آپ اپنے جاننے والوں کو، ملنے والوں کو، جن تک آپ کا رابطہ ہے ان کو یہ بتائیں کہ یہ چینل ہے، یہ گیس ہے ہمارا کیمسٹری کا، یہ ہمارا پیپر ہے، تو آپ چیک کریں کہ یہ کویسچن جو ہے یہ ہمارے گیس میں سے آئے ہوئے ہیں۔ تو آپ نے لوگوں تک چینل کی جو پروموشن ہے وہ کرنی ہے۔ یہ تو ریکویسٹ تھی جو آپ سے کی گئی۔ اب اس کے ساتھ کچھ خاص باتیں جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہیں وہ یہ ہیں کہ یہ گیس ہوتا ہے اور اس کا نام بھی گیس ہی ہے، اسی لیے اب یہ کبھی پورے کا پورا لگ جاتا ہے، کبھی 70% لگتا ہے، کبھی 80%، تو کبھی 50%، ہو سکتا ہے کہ کبھی 10% بھی لگے۔ یہ چیز آپ نے اپنے ذہن میں رکھنی ہے۔ آپ اپنی طرف سے پوری تیاری کریں گے، پھر اس کے بعد دیکھیں گے، ہم گیس کو دیکھتے ہیں، تھوڑا سا جو اس طرح کے سوالات آ جاتے ہیں وہ زیادہ اہم ہوتے ہیں، ہم ان کو دیکھ لیتے ہیں، نظر ثانی کر لیتے ہیں، تھوڑا سا غور کر لیتے ہیں ان پہ۔ بزرگوں کا ایک قول مجھے یاد آ گیا اسی موقع پہ کہ اگر جنگل میں تم خرگوش کا شکار کرنے کے لیے جاؤ تو تمہارے پاس شیر کا سامان ہونا چاہیے۔ یعنی اب غور کریں اس بات پہ کہ ہم گئے جنگل میں، شکار کس کا کرنا ہے؟ خرگوش کا، تو ہم خرگوش کے شکار کے لیے کچھ تھوڑا سا سامان لے کے چلے گئے، لیکن سامنے سے شیر آ جائے تو ہم کیا کریں گے؟ ہم اسے کہیں گے بھئی 1 منٹ رکو ذرا، ہم گھر سے نا وہ تھوڑا سا بڑے والی تلوار یا کوئی بندوق وغیرہ لے کے آ رہے ہیں، پھر ہم تمہارا شکار کریں گے، تو کیا وہ شیر ہمیں واپس جانے دے گا؟ تو یہ نقطہ ہے، اس کو آپ نے سمجھنا ہے۔ اپنی طرف سے پوری تیاری کر لیں پہلے 100%، اس کے بعد پھر آپ گیس کی طرف دیکھیں گے، کیونکہ یہ گیس ہے تو اس لیے آپ نے اس کو گیس کے مطابق ہی رکھنا ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ اس کو آپ اہمیت نہیں دینی، الحمدللہ آپ کے سامنے ہی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا گیس جو ہے وہ 100% جو ہے وہ اس میں سے پیپر آ رہا ہے، لیکن یہ میں آپ کو ایک حقیقت بھی بتا رہا ہوں کہ اس کو گیس ہی سمجھنا ہے آپ لوگوں نے، تاکہ آپ بالکل گیس کے نہ ہو کے رہ جائیں کہ جی بس وہ گیس آ جاتا ہے تو ہم وہ تیار کر لیں گے تو پیپر تیار ہو جائے گا۔ نہیں، بک تیار کریں، اس کے بعد آپ نے گیس پیپر اٹھانا ہے، جو بھی ویڈیو ہے وہ آپ کے سامنے ہے، اس کو دیکھنا ہے، تو اس میں سے جو ہے نا وہ آپ اس کو تھوڑا سا ریوائز کر لیں گے، ذرا اچھے طریقے سے پڑھ لیں گے، دیکھ لیں گے۔ تو یہ وہ باتیں ہیں جو آپ کو سمجھانا مقصود تھیں۔ ہماری اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنے فرینڈز کے ساتھ شیئر کیجئے زیادہ سے زیادہ، تاکہ وہ بھی ان باتوں کو سمجھ سکیں، ان باتوں پر عمل پیرا ہو سکیں اور ان سے یہ سیکھ سکیں کہ ہم نے اپنی تیاری پہلے پوری کرنی ہے، اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ بھئی گیس میں کیا ہے، تو اس کو پھر ہم بعد میں چیک کر لیں گے، تھوڑا سا ریوائز اچھے طریقے سے کر لیں گے، تھوڑا سا اچھے طریقے سے دہرا لیں گے۔ تو یہ چیزیں آج آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے۔ کل کے پیپر جو ہے آپ کا فزکس کا، اس کے لیے بھی آپ کے لیے دعائیں ہیں کافی ساری، اللہ کرے کہ وہ آپ کا پیپر بہت اچھا ہو، سارے پیپر اچھے ہوں۔ ایک دفعہ پھر کہہ رہا ہوں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، بیل آئیکن کو لازمی کلک کیجئے گا، تاکہ یہ جو ہمارا تعلیمی تعلق ہے یہ قائم رہے جب تک کہ آپ تعلیم حاصل کرتے رہیں گے، کیونکہ ہم صرف 9th تک آپ کے ساتھ نہیں ہیں، 10th ہے تو فرسٹ ایئر ہے تو سیکنڈ ایئر ہے، اور صرف یہ کوئی گیس پیپر کے حوالے سے نہیں بلکہ تمام جو تعلیمی جو تعاون ہوگا آپ کے شعبے کے حوالے سے، آپ کی کلاس کے حوالے سے، وہ انشاءاللہ آپ تک باہم پہنچایا جاتا رہے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ کل شام کو ایک اور ویڈیو ہوگی نیکسٹ پیپر کی، گیس کی، آپ لوگوں کے ساتھ وہ شیئر کریں گے۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔